साथ सीनियर सहाफ़ी फ़हद हुसैन और साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहने वाले फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। फ़हद हुसैन साहब, पहले आपसे आगाज़ करूंगी, फरमाई दीजिएगा सर कि हमने पूरा देखा है कि इस पूरी भारत और पाक कशीदगी के बाद सियासी हैयत जो है हमारी सिरे से तब्दील होकर रह गई है। मार्किंग टुडे अ वेरी हिस्टोरिक डे, क्या कहेंगे? शुक्रिया। मैं देखिए, मेरे ख्याल में दो तीन चीजें बिल्कुल क्लियर हो गई हैं। और अगर आप पूछ रही हैं कि जो पॉलिटिकल सिचुएशन किस तरीके से चेंज हुई और किसने बेनिफिट किया और किसने कम किया है, तो मैं स्टेप बाय स्टेप दो तीन जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं उनके हवाले से आपके सामने एक तज्जिया रख देता हूँ। पहली बात, सबसे ज्यादा जो बेनिफिट किया है मेरे ख्याल में, वो उसमें तो कोई शक ही नहीं है कि वो आर्म फोर्सेस और उसके सर्विसेज चीफ्स ने किया है। और खासतौर पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो है, उनकी प्रोफेशनल जो परसेप्शन है वो भी बहुत ऊपर गया है। और मेरे ख्याल में उनका जो भी रोल है पाकिस्तान के सियासी चेस बोर्ड पे, वो एक्सपैंड हो गया है। तो क्लियरली ही इज वन ऑफ द मेन बेनिफिशरीज। तो उनके साथ साथ है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। मेरे ख्याल में उनका भी जो हाँ। है वो प्रोफाइल भी और उनका जो सियासी कद है वो भी बड़ा है, क्योंकि वो इतनी क्लोजली कनेक्टेड है जो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ हैं उनके प्रोफाइल के साथ। तो गवर्नमेंट का, इस्टेब्लिशमेंट का, दोनों का रोल एक्सटर्नली और इंटरनली जो है वो बढ़ा है। और अगर मैं उसको एक और तरीके से कहूं, तो उनका जो वजन है हमारे निजाम में वो बढ़ गया है। कम किसका हुआ है? मेरे ख्याल में सबसे हम्म। ज्यादा जो नुकसान हुआ है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हुआ है। और उसकी वजह यह है कि इस सारे मामले में जो उसका बुनियादी बयानिया था पार्टी का और उसके लीडर का, जो कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट था, अब वो हम्म। बयानिया सब बिक नहीं रहा। इस्टेब्लिशमेंट की पॉपुलैरिटी बढ़ हम्म। गई है। तो इसलिए जो बेसिक उनका प्लेटफॉर्म था वो कमजोर हो गया है। आने वाले दिनों में मुमकिन है मामला चेंज हो जाएं, लेकिन मेरे ख्याल में इमरान खान साहब और उनकी जमात की जो एक मुतजाद किस्म के बयान और पोजिशन आ रही हैं, इस मौके पर जब इस्टेब्लिशमेंट का रोल और उसका प्रोफाइल और उसकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ चुकी है, तो मेरे ख्याल में उसका जो नेट जो है वो डिसएडवांटेज हुआ है वो इमरान खान साहब और उनकी जमात को। फाद हुसैन साहब, आप क्या कहेंगे? जो तकसीम है हम देख रहे हैं, एक तरफ हमारा एक अनप्रेसिडेंटेड यूनिटी हमें मुल्क के अंदर दिखाई दी, जबकि मोदी सरकार जो है उधर ना वुजरा कोई इंटरनेशनल इंटरव्यूज देने गए, ना उनका बयानिया भी जुड़ा हुआ है, अपनी खुद सरकार दबाव के अंदर है, फेस नहीं कर सक रही ना मीडिया को, ना पार्लियामेंट को, ना एपीसी के अंदर जा सक रहा है मोदी। दूसरी तरफ आपने देखा है कि तनाज़े के दौरान पाकिस्तान मुतहर्रिक रहा है, यूनाइटेड रहा है, मगर इसके बावजूद अब आके वो जो मुतजाद बयानात हैं पीटीआई के, बैरिस्टर गौर कुछ कह रहे हैं, इमरान खान कुछ कह रहे हैं, चीफ मिनिस्टर का अपना डिफेंसिव लबो ले जाए। ये एग्जैक्टली यही चीज है जिस जिस तरह आप कह रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त जो कंफ्यूजन है, और खास तौर पे जो की सेंट्रल इशू ऑफ द डे कह लें, क्वेश्चन ऑफ द डे कह लें, या थीम ऑफ द डे, ऑफ द मोमेंट कह लें, वो पाक के उनका एस्टेब्लिशमेंट से क्या रिलेशनशिप है और क्या इंडिया से फतह के बाद वो रिलेशनशिप चेंज होता है या नहीं होता। उसका जवाब अब हमें क्लियर हो गया है कि उसका जवाब है नहीं। और वो क्योंकि नहीं चेंज हो रहा, तो उससे दो प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। पहला तो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो हम्म। डिविजन्स हैं इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, वो बिल्कुल हम्म। वाज़ेह तौर पर उभर कर सामने आ गए हैं, जिनकी मिसाल हम्म। अभी आपने खुद दी। और दूसरा ये कि जो हम्म। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर हैं, इस्टेब्लिशमेंट का जो मर्जी परसेप्शन हो और जितनी मर्जी पॉपुलैरिटी हो, उन्होंने अपने पोजीशन से नहीं हटना। विच मीन्स कि अगर इस निज़ाम में जो है वो रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेट हो रहा है और इस्टेब्लिशमेंट का वजन ज्यादा हो रहा है, तो इमरान खान साहब फिर भी शायद यही बेट करना चाह रहे हैं कि टाइम इज ऑन हिज साइड। अब कहां तक ये दुरुस्त है या गलत है, हमें वेट करना पड़ेगा। बट फिलहाल मौजूदा सूरत हाल में पीटीआई और उसके लीडर का जो जो स्पेस थी और जो वेट था, वो दोनों मुझे कम होते नजर आ रहे हैं बिकॉज ऑफ दीज कॉन्ट्रोडिक्टरी सिग्नल्स जिनका आपने अभी खुद। फहद हुसैन साहब, एक स्पेस का जिक्र इधर कर रहे हैं कि सियासतदान को स्पेस अपनी बनानी है, वो बंदूकें उठा के नहीं जा सकता पहाड़ों पे। मगर जो इमरान खान का बयानिया है और जो उसमें सख्ती है, उसका वजन उठाने की सकत रखते हैं ये बाहर सारे जो खड़े हुए? बहुत अच्छा सवाल है आपका ये। और आई थिंक ये इसकी यही यही एक्चुअल प्रॉब्लम है कि अगर इमरान खान साहब जो हैं वो इस नई चेंज्ड जो लैंडस्केप है उसमें अगर वो पुराने बयानी के हाँ। साथ चलना चाहते हैं, तो उस बयानी का वजन उन पे तो भारी है ही है, उनकी जमात पे भी भारी हाँ। है। और ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है। और ये साबित हो गई है कि बहुत सारे लोग उनकी जमात में एक्चुअली ये नहीं चाहते कि उनको ये वजन उठाना पड़े, जो कि और ज्यादा भारी होता जा रहा है। और आने वाले दिनों में हम्म। उसके मजीद भारी होने के इम्कान इसलिए ज्यादा हैं
کیونکہ بھارت سے جو ہماری ایک کشیدہ ایک ریلیشن شپ ہے اس میں کمی تو نہیں ہونے جا رہی. اگر کوئی چینج ہونا ہے تو فار دا ورس ہونا ہے. تو یہ جو سیکیورٹی پیراڈائم ہمارے نیبرہڈ میں بن گیا ہے, اس میں اسٹیبلشمنٹ کا رول جو ہے وہ ایکسٹرنلی اور انٹرنلی دونوں جو ہے وہ زیادہ بڑھے گا. اور اگر پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس نے جو ہے دے وانٹ ٹو سویم اگینسٹ دا ٹائڈ, تو پھر ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے اسپیس بھی کم ہوگی اور اس کی جو مشکلات ہیں ان میں بھی اضافہ ہوگا, اور اس جماعت کے اندر جو تضادات ہیں وہ مزید ابھر کر سامنے آئیں گے. مگر دیکھیں, میں نے ایک سکے کا ایک رخ پوچھا فہد حسین صاحب آپ سے, سکے کا دوسرا رخ ہے پی ایم ایل این. کیا پی ایم ایل این کا سپورٹر, ورکر, لیڈر جو ہے جس کو بڑا نظریہ سکھایا گیا تھا, بتایا گیا تھا, عادت ڈالی گئی تھی اسے, وہ ابھی مطمئن ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں وہاں پہ جو پی ایم ایل این کی بات کر رہی ہیں تو اس میں اب یہ ایک فیصلہ ہو چکا ہے کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی چلنا ہے. اب اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اگر پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیڈرز میں یا سپورٹرز میں کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کسی بھی وقت انہوں نے ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ پوزیشن لینی ہے, تو میرے خیال میں یہ ان کی بھول ہے. ان کی سیاست, نون لیگ کی سیاست اس وقت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جڑ چکی ہے, اور جو ہے وہ اس سے الگ ہونے کا کوئی بھی امکان مجھے دور دور تک نظر نہیں آ رہا. تو اگر اسٹیبلشمنٹ کا رول بڑھتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کا جو انفلوئنس ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے, اور اگر پاکستان میں کسی بھی طرح کی بہتری آتی ہے ایکسٹرنلی سیکیورٹی کے حوالے سے یا گورننس کے حوالے سے, تو اس کا جو ایک ریفلیکٹڈ فائدہ ہوگا وہ پی ایم ایل این کو ہوگا. اور کیونکہ وہ اقتدار میں ہے تو اقتدار میں ہوتے ہوئے جو سپورٹرز ہیں ان کی جو فرسٹریشن اگر کوئی ہے بھی صحیح, تو وہ اقتدار کا جو مزہ ہے وہ اس کو بہت حد تک اوور ویلم کر دیتا ہے. تو مجھے پی ایم ایل این کے اندر سے کوئی بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ آواز یا سیاست یا فیصلہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا, اور میرے خیال میں ان کی جو سپورٹرز ہیں. اور فہد حسین صاحب, اس پورے پروسیس کے اندر while the voter is appeased, the leader is happy, ایک تسلسل چل رہا ہے, آپشنز پی ٹی آئی کے پاس آج کیا ہیں؟ آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں, اور یہی وہ چیز ہے جس کا احساس میرے خیال میں اب پاکستان تحریک انصاف کے کم از کم کچھ سیکشنز میں آنا شروع ہو گیا ہے. اور وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ اچھی طرح آئیڈیا ہو گیا ہے کہ دوسری طرف سے کوئی نہ رسپانس ہے اور نہ ہی کوئی لچک ہے. یعنی اس وقت اسٹیبلشمنٹ, جس طرح آپ نے کہا کہ نہ وہ پہلے بات کرنے کو تیار تھے نہ وہ ابھی بات کرنے کو تیار ہیں, ان کی پوزیشن میں کوئی چینج نہیں آیا. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے چینج اگر آیا ہے تو وہ یہ ہے کہ انڈیا سے جنگ جیتنے کے بعد ان کی اپنی جو ایک ایکسیپٹنس ہے پاکستان کی ڈومیسٹک الیکٹوریٹ میں وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس آپشن کیا ہے؟ دو ہی آپشن ہے. یا تو یہ کہ وہ کسی بھی قیمت پر جو ہے وہ ڈائلاگ پر اصرار کریں اور جو بھی ان کو ڈیل ملتی ہے وہ اس کو لے لیں. یہ یاد رکھیے کہ مئی 10 سے پہلے اگر کوئی ڈیل ہو کا امکان تھا, تو اب اس کے ٹرمز جو ہیں وہ اور زیادہ اسٹیبلشمنٹ کے فیور میں ہو گئے. پاکستان تحریک انصاف کو اس طرح کی ڈیل نہیں مل سکتی جو وہ چاہ رہے تھے. دوسرا آپشن ان کے پاس یہ ہے کہ وہ ڈیل نہ کریں اور وہ اس دن کا انتظار کریں جب صورتحال کو چینج ہو اور جو پاور ڈفرینشل ہے جو بڑھ گیا ہے اس میں کچھ کمی آئے. اگر وہ یہ آپشن چوز کرتے ہیں تو پھر سٹیٹس کو ہے, پھر جیسا معاملات ہیں ویسی رہیں گے اور کوئی تبدیلی نہیں آئے گی, اور پاکستان تحریک انصاف کو پھر ایک لانگ ویٹ کا انتظار کرنا پڑے گا. اور کوئکلی فہد حسین صاحب, آج پولیٹیکلی سٹرونگر آپ کو کون دکھ رہا ہے, شہباز شریف صاحب یا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم صاحبہ؟ دیکھیے اٹس اے ٹف کوسچن. میرے خیال میں شہباز شریف صاحب کا جو اس ٹائم سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے کہ انہوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ چیف آف دی آرمی اسٹاف کے ساتھ جو ان کے ریلیشن شپ ہے, جس کو اب تقریباً یعنی کہ 3 سال ہونے جا رہے ہیں, وہ جو ہے اس میں قربت میں اضافہ ہی ہو رہا ہے, کم نہیں ہو رہا. اور جو بھی ایک بڑا چیلنج آتا ہے, چاہے وہ گورننس کا ہو چاہے وہ نیشنل سیکیورٹی کا ہو, وہ جو ہے وہ ان دونوں اشخاص کو, پرائم منسٹر کو اور چیف آف دی آرمی اسٹاف کو, مزید اپنے ایک دوسرے کے قریب کرتا جا رہا ہے. اور یہ جو معاملہ ہوا ہے ابھی انڈیا کے ساتھ جس میں ہمیں الحمدللہ فتح حاصل ہوئی ہے, اس میں تو یہ ریلیشن شپ میرے خیال میں اور زیادہ پکا ہو گیا ہے. اب دیکھیے میں اس کو اس طریقے سے تشریح کروں گا کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا اور جو گورنمنٹ پی ایم ایل این کا ایک ہائبرڈ سسٹم چل رہا ہے, اور اس ہائبرڈ سسٹم کی جو کامیابی ہے وہ 2 چیزوں پہ منحصر ہے. ایک تو ہے نیشنل سیکیورٹی کے معاملات, وہ ہم نے دیکھ لیے, اس میں کامیابی مل گئی ہے اور اس میں وہ انہوں نے اپنا لوہا ایک طریقے سے منوا لیا ہے.
दूसरा है गवर्नेंस, उसमें भी याद रखिएगा कि एस्टैब्लिशमेंट और पीएमएलएन दोनों एक ही किश्ती में सवार हैं। वो गवर्नेंस बेहतर होगी, मामलात बेहतर होंगे, इकोनॉमी बेहतर होगी, तो मजीद तकवीत मिलेगी इस हाइब्रिड सिस्टम को। मुझे लगता यूं है कि क्योंकि रिलेशनशिप शहबाज साहब और चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ में बहुत ज्यादा क्लोज हो चुकी है, तो शायद वो ये चाहें कि कंटिन्यूटी के लिए इस रिलेशनशिप में कोई तब्दीली ना आए। इसकी रोशनी में मैं शायद ये कह पाऊं कि शहबाज साहब की पोजीशन जो है वो पिछले चंद ठीक है, हफ्तों में जो कुछ शहबाज हुआ लगते हैं आपको उस वजीर आजम साहब। ओके।